नाज़रीन, गजा में स्टारवेशन की वजह से, मुल्कों के इन एक्शन की वजह से और जो अवाम के जज्बात है उस वजह से मामला बिल्कुल बॉइलिंग पॉइंट पर पहुंच गया है। मिस्र के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही है। वो मिस्र जो बाकायदा जंग की तैयारी भी कर रहा है, जो चाइना से वो असला खरीद रहा है और जो जंगी मशकें भी उसने की हैं। नाज़रीन, बड़ी डेवलपमेंट है। मिस्र की जो एम्बेसीज हैं वहां पर मुजाहरे शुरू हो गए। हम इजरायली एम्बेसीज की बात नहीं कर रहे हैं, हम अमेरिकी एम्बेसीज की बात नहीं कर रहे हैं, हम मिस्र की एम्बेसीज की बात कर रहे हैं। और वो कहां पर? यूरोप में मिस्री एम्बेसीज के बाहर मुजाहरे शुरू हो गए हैं कि मिस्र खामोश क्यों बैठा हुआ है। ये वो चीज थी जिससे ये सबसे ज्यादा खौफजदा थे। और अब जब ये सिलसिला कुछ देर पहले वहां पर शुरू हुआ है तो इधर इनकी जो सांस है वो अटक गई है। दरअसल नाज़रीन, जो सीज फायर का इनकार हुआ है इस लम्हे पर, जब पूरी दुनिया तक ये रिपोर्ट्स पहुंच रही हैं कि गजा में तो मैस स्टारवेशन हो रही है, रोजाना दर्जनों के हिसाब से लोग अब फाकों से जब वो मरना शुरू हो गए हैं और पूरा जो ग्लोबल मीडिया है उसका फ्रंट पेज गजा हंगर क्राइसिस से भरा पड़ा है और सारी दुनिया तक ये मालूमात अब जा रही हैं कि गजा में ये हो रहा है। तो इस मौके के ऊपर अमेरिका की जानिब से ये बेहिसी दिखाना, इस सतह की क्रूवलनेस दिखाना कि उन्होंने सीज़फायर से इनकार किया, तो इस चीज ने पूरी दुनिया को लिटरली झंझोड़ के रख दिया है। दुनिया लिटरली हिल के रह गई है। उसी के बाद ये बड़े वाकयात हैं जो हम पिछले 24 घंटों में देख रहे हैं कि इतने बड़े तेजी के साथ वाकयात हो गए। उधर बर्तानिया में हंड्रेड्स ऑफ जो एमपीज हैं, पहली बार हंड्रेड्स की तादाद में वो सामने आ गए और वो कह रहे हैं कि फिल फॉर फलस्तीनी रियासत तस्लीम किया जाए और इजराइल के लिए जो असलहा है वो बंद किया जाए। साथ ही पुर्तगाल ने ऐलान कर दिया कि वो बिल्कुल एग्री है और किसी भी वक्त फलस्तीनी रियासत का वो भी ऐलान कर सकता है। तो जो फ्रांस की अनाउंसमेंट थी और उससे हम ये एस्टिमेट कर रहे थे कि एक डोमिनो इफेक्ट आएगा, ठीक है, एक डोमिनो इफेक्ट आएगा, एक के बाद एक रियासत जब वो करती चली जाएगी, तो ये उसका बिल्कुल मुजाहरा है। पुर्तगाल अनाउंस कर रहा है, यूरोप के दीगर ममालिक की जानिब से भी इसी तरह की अनाउंसमेंट आ रही है, वो आपके सामने रखेंगे। अब जरा अगली बात सुन लीजिए। इजराइल ने प्रोजेक्ट पाकिस्तान शुरू कर दिया है। जी हां, इजराइल ने प्रोजेक्ट पाकिस्तान शुरू कर दिया है। पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने का इजराइल ने बाकायदा प्रोजेक्ट शुरू कर दिया है। आपने बात सही सुनी, हम ईरान की बात नहीं कर रहे हैं, ईरान में तो उनका प्रोजेक्ट जारी है, लेकिन इजराइल ने प्रोजेक्ट पाकिस्तान शुरू कर दिया है जिसमें पाकिस्तान के डिफरेंट जो इश्यूज हैं उसको एक्सप्लॉइट करते हुए पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जाएगा। और इसका आगाज है वो बलूचिस्तान से किया गया है। वहां पर फंडिंग, असलहा, बहुत कुछ जो है वो इजराइल की जानिब से शुरू किया जा चुका है। अब जरा ये मामला तो बड़ा खतरनाक भी हो गया है और बड़ा अहम भी है और एक अंदाज में दिलचस्प भी है कि वो तो कहते हैं उनकी लड़ाई जो हमास के साथ जारी है, अब वो आ गए हैं पाकिस्तान तक। यानी इजराइल ने पाकिस्तान के खिलाफ जो कार्रवाइयां हैं वो शुरू कर दी हैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन को एक्सप्लॉइट करते हुए। तो इससे ये बात वाज़ेह हो गई कि ये तो बड़ी जंगों का कारखाना है। ये तो सिर्फ गजा तक नहीं, ये सिर्फ फलस्तीन तक नहीं, वेस्ट बैंक तक नहीं, और ये सिर्फ मिडिल ईस्ट तक भी नहीं, ये तो फैलने जा रहा है पाकिस्तान तक। और पाकिस्तान से मुराद है जनूबी एशिया, अफगानिस्तान, ये सारे ममालिक है, यहां तक ये मामला फैलने जा रहा है। और जनूबी एशिया में ये मामला, और जनूबी जो आगे साउथ ईस्ट एशिया है, यानी जनूबी एशिया से जो अगला रीजन है वो साउथ ईस्ट एशिया है, जहां पर कंबोडिया और थाईलैंड की जंग जारी है। और इसके साथ अभी क्या हुआ है, कुछ देर पहले ताइवान की जो आर्मी है उसने ऐलान किया है कि अपने बॉर्डर्स के करीब तरीन उसने डिटेक्ट किया है चाइनीज नेवी को, करीब तरीन चाइनीज नेवी जो ताइवान। देखिए, ताइवान के वाले से दो चीजें एग्जिस्ट करते हैं। पहली ये कि चाइना कभी भी ताइवान पर हमला नहीं करना चाहेगा। और चाइना के जो सदर हैं, 1-1.5 साल पहले जब फ्रांस गए थे तो मैक्रोन के साथ उन्होंने बात करते हुए कहा था कि ये हमें प्रवोक करते हैं कि हम ताइवान के ऊपर हमला करें, हम कभी भी नहीं करेंगे। चाइना की ये पॉलिसी है, वो कभी भी ताइवान के ऊपर हमला नहीं करेगा। लेकिन चाइना के हवाले से एक बात ये भी एग्जिस्ट करती है कि जितना अमेरिका चाइना को प्रवोक करता चला जा रहा है, किसी दिन चाइना जो है वो जंगी मशकें करता करता जो है वो ताइवान के ऊपर अटैक भी कर देगा। ये बात भी एग्जिस्ट करती है, यानी दोनों बातें एग्जिस्ट करती हैं जिनमें से कोई भी एक चीज हो सकती है। तो आज ताइवान कह रहा है कि वो तो बिल्कुल हमारे बॉर्डर्स के करीब जब चाइनीज नेवी आई है। साथ ही क्या हुआ है कि नेटो जंगी मशकें शुरू कर रहा है अगले 24 घंटों के अंदर अंदर जॉर्जिया में। अब जॉर्जिया कौन सा मुल्क है? जॉर्जिया टर्की के साथ है, आजरबाईजान के साथ है। और नेटो यहां पर क्या करने आ रहा है? जॉर्जिया इज नॉट अ मेंबर ऑफ नेटो, तो फिर जॉर्जिया यहां पर नेटो जॉर्जिया में क्या करने आ रहा है? तो वहां पर ऑलरेडी ये बात एग्जिस्ट करती है कि नेटो तो तैयारी कर रहा है रशिया के साथ बरह रास्त जंग की। नेटो जो है वो रशिया के तमाम बॉर्डर्स के ऊपर अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, जंगी मशकें कर रहा है, लॉजिस्टिक सप्लाई कैसे करनी है उसकी तैयारी कर रहा है। रशिया को जो ओशंस लगते हैं, खासकर जो बाल्टिक सी है, वहां पर वो जंगी मशकें कर रहा है, अपनी मिलिटराइजेशन कर रहा है, डिप्लॉयमेंट कर रहा है। तो आज जॉर्जिया में आकर ये जंगी मशकें करना, इस बात ने कंफर्म किया कि नेटो रशिया के खिलाफ बाकायदा जंग की जब तैयारी कर रहा है। और जॉर्जिया, साथ आजरबाईजान और साथ ईरान, और ईरान ये कह चुका है कि हमारे ऊपर जो हमला हुआ है उसमें नेटो पूरी तरह से शामिल है। ठीक है, तो ये क्राइसिस, यानी आप अंदाजा कर लें कि हमें एक बड़ी जंगों का जो कारखाना है वो नजर आ रहा है। और रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो अभी 2 हफ्ते कबल जब आसियान के अंदर मौजूद थे तो उन्होंने आसियान में ये कंफर्म किया कि नेटो आसियान में अपना प्रेजेंस बनाने आ रहा है। किस लिए? चाइना को कंटेन करने के लिए।
تو آسیان میں اچانک جنگ چھڑ گئی. وہ خطہ جو سب سے زیادہ پرامن تھا, سب سے زیادہ اکانومی کے اوپر, ٹورزم کے اوپر فوکس کر رہا تھا, کسی بلاک کا حصہ نہیں تھا, کسی گریٹر گیم کا حصہ نہیں تھا, اور کوئی بڑی اسلحہ ڈیلز نہیں کر رہا تھا, وہاں اچانک جنگ چھڑ گئی ہے. اور وہاں پر لاکھوں لوگ ڈسپلیس ہو گئے ہیں تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کی جنگ میں. اور مارشل لا بھی تھائی لینڈ نے اپنے بارڈر ایریاز میں لگایا ہے. ابھی کمبوڈیا نے یونائٹڈ نیشن میں کہا کہ ہم جنگ بندی چاہتے ہیں, لیکن تھائی لینڈ فی الحال اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, اور F-16 جو ہے وہ ادھر انہوں نے اٹیک کیے ہوئے ہیں. تو فورن منسٹر ابھی 2 ہفتے قبل آسیان کو یہ وارن کر کے گئے کہ نیٹو یہاں پر آ رہا ہے. تو اس سے پہلے ایک اور پروجیکٹ بھی تھا بائیڈن دور میں, ابھی بھی وہ ایگزسٹ کرتا ہے نہیں کرتا پتہ نہیں, لیکن جارڈن کے اندر نیٹو کا آفس بنانے کی تیاری تھی. جارڈن کے اندر یہ بائیڈن ٹائم میں یہ بڑا اوپن یہ پروجیکٹ تھا. پھر درمیان میں یہ بھی پروجیکٹ ایگزسٹ کرتا رہا کہ جاپان کو جو ہے وہ نیٹو میں شامل کیا جائے گا. تو آپ ذرا اندازہ تو کریں کہ معاملہ شروع کہاں سے ہو رہا ہے, جا کس طرف رہا ہے. یعنی ہمیں ایک بڑی جنگوں کا کارخانہ جب وہ نظر آ رہا ہے. صرف غزہ نہیں, غزہ کے بعد قریبی ممالک, اور صرف وہ نہیں بلکہ پورا مڈل ایسٹ, اور صرف پورا مڈل ایسٹ نہیں بلکہ معاملہ تو پاکستان تک آ گیا ہے. اور پاکستان سے آ گیا کہ میں نے آپ کے سامنے تمام ریجنز گنوا دیے ہیں کہ ان تمام ریجنز تک جب یہ پھیل رہا ہے. اور ویسے بھی غزہ میں جنگ بندی کا انکار کرنا دراصل اس بات کا اعلان کرنا ہے کہ ہم جنگ کو ایکسپینڈ کرنے جا رہے ہیں, کیونکہ یہ بات تو کلیئر ہے کہ جنگ صرف پھر غزہ تک محدود نہیں رہے گی, وہ پھر باقی جگہوں تک بھی پھیلے گی. اور آج ہمیں مصر سے اس کا سب سے بڑا ثبوت بھی مل رہا ہے. اس وقت تھرتھلی مچ گئی ہے, نہ صرف مصر میں بلکہ باقی عرب ممالک کے اندر بھی, مڈل ایسٹ ممالک کے اندر بھی, کیونکہ ایک ملک جب متاثر ہوتا ہے تو اس کا اثر سب تک آتا ہے. ایک ہی عرب اسٹیٹ ہے نا, تو وہ سب جو ہے وہ متاثر ہوتے ہیں. تو ادھر مچ گئی ہے تھرتھلی فرام دا ڈے فرسٹ. یہ جو مڈل ایسٹ کی ریاستیں ہیں یہ ایک بات سے سب سے زیادہ خوفزدہ تھیں, اور وہ یہ تھی کہ عوام اگر ریئیکٹ کرنا شروع ہو گئے تو پھر کیا ہوگا, پھر معاملات ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں گے. اس لیے ان کی تھرو آؤٹ دا پالیسی یہ رہی ہے کہ یہ اسرائیل سے جنگ میں دور رہیں, اور لیکن عوام کے جذبات تو ہیں, تو عوام کے جذبات کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اقدامات اٹھاتے رہیں, اسٹیٹمنٹس بھی جاری کرتے رہیں, کچھ سخت باتیں بھی کرتے رہیں. اور اگین اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہاں پر ایسا ہو, نہیں, بات یہ ہے کہ انہوں نے زیادہ سخت اقدامات نہیں اٹھائے اس کو رکوانے کے لیے. تو عوام کو ٹھنڈا کرنے کے لیے دیکھیں ہم مذاکرات کر رہے ہیں, فلانا کر رہے ہیں, تو ان کو سب سے بڑا خوف یہ رہا ہے. تو اب وہ معاملہ بوائلنگ پوائنٹ پر پہنچ گیا ہے, اور پہلا ایسا سینیریو سامنے آ رہا ہے, اور مظاہرے شروع ہو گئے ہیں. اور ان کے لیے زیادہ ٹربلنگ یہ ہے کہ وہ شروع یورپ سے ہوئے ہیں. یہ اتنی انہونی بات ہے کہ جو یورپ کے اندر مصری ایمبیسیز ہیں وہاں پر مظاہرے ہو رہے ہیں. مطلب اسرائیلی ایمبیسیز کے سامنے ہوں سمجھ آتی ہے, امریکن ایمبیسیز کے سامنے ہوں سمجھ آتی ہے, کہیں برطانوی یا جرمنی ایمبیسیز کے سامنے ہوں سمجھ آتی ہے کہ وہ اسلحہ دے رہے ہیں. بھائی مصر تو نہ اسلحہ دے رہا ہے, مصر اور جنگ بندی بھی سنسیریٹی کے ساتھ چاہتا ہے, تو پھر وہاں پر مظاہرے کیوں ہو رہے ہیں؟ اس بات پر مظاہرے ہو رہے ہیں کہ آپ کوئی ایکشن کیوں نہیں لے رہے. یعنی جس بات کے اوپر ان کو سب سے زیادہ خوف تھا وہ معاملہ اب شروع ہو گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ تم خاموش کیسے بیٹھے ہو, تم ایکشن کیوں نہیں لے رہے. پروٹیسٹ کنڈیم غزہ سٹارویشن ان فرنٹ آف ایجپشین ایمبیسیز ان فن لینڈ اینڈ ناروے. ایک ایمبیسی میں نہیں, 2 ملکوں میں ان کی ایمبیسی سے آغاز ہوا ہے, اور اس میں جو پریزیڈنٹ فتح السیسی ہیں جو سنسیریٹی کے ساتھ غزہ کا سیز فائر چاہتے ہیں, بٹ دا کوسچن از کہ کیا انف اقدامات سب کی جانب سے اٹھائے گئے ہیں. تو ان کی جو تصاویر ہیں ود ریڈ پینٹ ان کے فیس کے اوپر, وہ جناب وہاں پر انہوں نے وہ دکھائی ہیں. یہ سنگین بات ہے. پریزیڈنٹ سیسی ان کے فیس کے اوپر ریڈ پینٹ لگا کر وہ تصاویر جناب وہاں پر اویزا کر رہے ہیں. پولیس ارائیو ٹو سیکیور دا ایمبیسی انٹرنس. یہ صورتحال پیدا ہوگی کہ یہ کہیں اندر داخل نہ ہو جائیں. اور جو ایجپشین ایمبیسی ہے ناروے کے کیپٹل اوسلو میں, اس کا جو آئرن گیٹ ہے وہ پروٹیسٹر نے بند کر دیا ہے. ان پروٹیسٹ اگینسٹ دا سٹارویشن آف دا پیپل آف غزہ ایمبیسی سیکورٹی پرسنل ٹرائی ٹو انٹروین. اب نوٹ کریں اس بات کو, وہ سٹارویشن کا ذمہ دار کس کو قرار دے رہے ہیں؟ ان ملکوں کی خاموشی کو. بھئی اسرائیل تو کر ہی رہا ہے نا. اب بات آگے وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل تو کر رہا ہے, آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اس کو رکوانے کے لیے کیا انف اقدامات کر رہے ہیں؟ اور مصر کے اوپر اس وقت سب سے زیادہ دباؤ اس لیے ہے کہ غزہ کا بارڈر صرف مصر سے لگتا ہے, اور جو رفح کراسنگ ہے وہ مصر ہی کے پاس تھی جو مصر نے سرنڈر کی اسرائیل کو. اور جب اسرائیل رفح میں داخل ہو رہا تھا تو مصر کا بیان آن ریکارڈ ہے جو ہم نے اس وقت بھی رپورٹ کیا تھا, اور ہم نے کہا تھا یہ کتنی عجیب بات ہے. مصر کی گورنمنٹ نے کہا تھا کہ اسرائیل تو عارضی طور پر رفح میں داخل ہو رہا ہے, بس یہ عارضی سا کر کے یہ نکل جائے گا. ابھی تک اسرائیل نہیں نکلا. رفح کراسنگ جو ایجپٹ کے کنٹرول میں تھی اس نے سرنڈر کی اسرائیل کے سامنے. ایون اسرائیل نے وہاں پر کھڑے مصری فوجیوں پر گولیاں بھی چلائیں جس میں سے غالباً ایک کی ہلاکت بھی ہوئی اور کچھ زخمی ہوئے. باقاعدہ اسرائیل نے سیدھی گولیاں بھی چلائیں مصری فوجیوں کے اوپر, لیکن مصری گورنمنٹ نے کچھ بھی نہیں کیا. تو اب غصہ اس بات کا ہے کہ اسرائیل تو ایک جینوسائیڈ ملک ڈکلیئر ہو گیا نا, آپ کا ایکشن کدھر ہے؟ تو یہ ایک بڑا بوائلنگ پوائنٹ ہے ان کے لیے, مطلب پوری ادھر تھرتھلی مچی ہوئی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پرتگال نے اناؤنس کیا ہے کہ وی آر ریڈی ٹو ریکگنائز پیلسٹین اسٹیٹ. اب فرانس نے ناظرین جو اناؤنس کیا تھا فلسطینی ریاست کا تسلیم کرنا, وہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا. فرانس تو یورپی یونین کا لیڈر ہے, تو اگر فرانس نے جب تسلیم کر لیا تو اس کا مطلب پوری یورپی یونین کی پوزیشن ہی وہی ہے. جو فرانس کی پوزیشن ہے یورپی یونین کی وہی پوزیشن ہے. تو یہ بالکل ایکسپیکٹڈ تھا کہ باقی مالک جو وہ پیچھے پیچھے چل پڑیں گے. تو پرتگال سے یہ غیر معمولی اناؤنسمنٹ آ رہی ہے. پرتگال اوپن ٹو ریکگنائز پیلسٹائن
अमिड डिवाइडेड यूरोपियन यूनियन स्टांस, और डिवाइडेड कौन है, हंगरी, जर्मनी, ये रुकावट बने हुए हैं, और ये एक हाथ कोई और रियासत होगी, लेकिन मेजॉरिटी जो है, और उसमें सबसे बड़ी ताकत फ्रांस। देखिए यूरोपियन यूनियन की दो बड़ी ताकतें हैं, जिसमें फ्रांस है और जर्मनी है, और दोनों में एक टसल भी चलती रहती है ताकत के हवाले से। तो फ्रांस ने तस्लीम कर लिया है, जर्मनी अभी रिलक्टेंट है, लेकिन जर्मनी पर अंदर से दबाव बहुत आ रहा है। इटली एक बड़ी ताकत है, इटली ने कल स्टेटमेंट जारी किया और उन्होंने कहा कि हम इसकी तरफ जो है इंटेंशंस रखते हैं। तो पुर्तगाल जो है वो उसने अनाउंस कर दिया कि वी आर ओपन। अच्छा, साथ ही आप देखें फिनलैंड ने भी कहा है कि हम इस हवाले से, और उन्होंने मैक्रोन की बात को वेलकम किया है, मैक्रोन की बात को वेलकम किया है और अपनी इंटेंशंस भी जाहिर की हैं। फिनलैंड स्लैम्स गाजा सफरिंग्स, यूरोप लीडर वेलकम मैक्रोन्स डिसीजन। भाई वेलकम से क्या मुराद है कि वो भी इस बात को जो है वो सपोर्ट कर रहे हैं। वैसे भी मैक्रोन का जो ग्राफ है कल परसों से जो है वो बिल्कुल दुनिया का सबसे पॉपुलर वर्ल्ड लीडर जो है वो इस वक्त प्रेसिडेंट मैक्रोन बना हुआ है, जब से उसने फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने का जब ऐलान किया। तो इससे अंदाजा होता है कि पूरी दुनिया की जो पॉपुलेशन है वो दरअसल कहां पर खड़ी हुई है। तो ये लड़ाई जो है वो पॉपुलेशन वर्सेस गवर्नमेंट्स थी, जिसमें बहुत सारी गवर्नमेंट जो है वो ढेर हो चुकी हैं और वो रियलिटी को मान रही हैं, लेकिन कुछ अभी भी गवर्नमेंट जो है वो बाकी हैं। अच्छा, अब यहां पर जो असल दबाव आ रहा है नाज़रीन, वो बरतानिया के ऊपर आ रहा है। बरतानिया के ऊपर शदीद दबाव है कि वो फ्रांस की तरह तस्लीम करे, और फिर बरतानिया की ज़ाहिर है कि अहमियत बहुत ज़्यादा, एक तो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट की वजह से अहमियत है, बरतानिया ही के पास ये लैंड था, बरतानिया की फौज वहां पर गई और इनको जो है वहां पर आबादकार सारा हेल्प किया, हालांकि इसराइलियों ने खुद जो है वो बरतानी फौज के ऊपर हमले शुरू, तो हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट की वजह से बड़ी इंपॉर्टेंस है। एंड ऑब्वियसली बरतानिया एक बड़ी पावर है, तो अहमियत रखता है कि बरतानिया तस्लीम करे। अब हुआ क्या है, मैंने बता रहा कि जब से वो सीज़फायर का इनकार हुआ तो वाकयात बहुत तेज हो गए। अब वहां पर हुआ यह है कि कल 60 एमपीज थे जिन्होंने कहा था फलस्तीनी रियासत को तस्लीम किया जाए। अभी कितने एमपीज हो गए, 220 एमपीज हो गए सिर्फ 24 घंटों के अंदर, और वो कह रहे हैं कि फलस्तीनी रियासत को जो है वो तस्लीम किया जाए, और ये जो इजराइल के इकदाम है ये नाकाबिले कबूल है, और प्राइम मिनिस्टर के ऊपर शदीद तरीन इस वक्त दबाव है। 220 एमपीज कॉल फॉर स्टारमर टू रिकॉग्नाइज पैलेस्टाइन स्टेट, बीबीसी, गार्डियन, कैबिनेट मिनिस्टर्स एंड 1/3 ऑफ एमपीज कॉल ऑन स्टारमर टू रिकॉग्नाइज स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन। उनके हाउस का 1/3 जो है वो इस वक्त मैदान में आ गया है। यूके स्टारमर फेसेस माउंटिंग प्रेशर टू रिकॉग्नाइज पैलेस्टाइन स्टेट, शदीद दबाव है स्टारमर के ऊपर के वो फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करे। ओवर 200 एमपीज, स्काई न्यूज, साइन क्रॉस पार्टी लेटर डिमांडिंग स्टारमर रिकॉग्नाइज पैलेस्टाइन एज अ स्टेट, बीबीसी, यूके वर्किंग टू गेट एयर ड्रॉप इनटू गाजा, स्टारमर सेज। अब ये कुछ ही देर पहले, यानी ये एमपीज का बयान आया है, उसके कुछ ही देर पहले अब ये बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि हम गजा में एड जो है वो पहुंचाने के लिए, या एयर ड्रॉप की वो खासकर बात कर रहे हैं कि एयर ड्रॉप करने की हम जो वो इसके ऊपर तैयारी कर रहे हैं। यूके रिकॉग्निशन जो है वो इसका सिग्निफिकेंट इंपैक्ट होगा ड्यू टू हिस्टोरिकल कनेक्शंस, एंड फिर जर्मनी जो है वो सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर नहीं है, पुर्तगाल, फिनलैंड, इटली, स्पेन, नॉर्वे, ये सब सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर नहीं है। बरतानिया सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर है जिसके पास वीटो ताकत है। तो इससे क्या हो जाएगा, आप जरा नोट करें ये कितनी बड़ी बात होगी अगर बरतानिया तस्लीम कर लेता है। फ्रांस सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर, वीटो पावर, पहला जिसने तस्लीम कर लिया, G7 का पहला मुल्क। अगर बरतानिया कर लेता है तो सिक्योरिटी काउंसिल का दूसरा मुल्क हो जाएगा, और रशिया और चाइना तो पहले ही फलस्तीनी रियासत को तस्लीम उसकी बात कर रहे हैं और उसको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, ऑफिशियली नहीं अभी उन्होंने किया, लेकिन ज़ाहिर फलस्तीन के साथ खड़े हैं। पीछे एक ही मुल्क बच जाएगा अमेरिका। कितना बड़ा दबाव होगा ट्रंप इंतजामिया के ऊपर। भाई सिक्योरिटी काउंसिल के 4 मेंबर जो हैं वो तो फलस्तीन के साथ खड़े हो गए, कितना बड़ा दबाव होगा। और मैं आपको बताऊं ये जो पुर्तगाल, ये सारे मालिक का ऐलान कर रहे हैं, देखिए अब यूरोप में फ्रांस के बाद क्या क्या खपड़ी हुई है। सबसे बड़ी बात जो वहां पर है, जब फ्रांस ने तस्लीम कर लिया है, वो कह रहे हैं कि जब फ्रांस जैसी बड़ी रियासत इसको सस्टेन नहीं कर सकी इस प्रेशर को, तो हम कैसे करेंगे। और अब उनमें यह खौफ है कि हम जेनोसाइड के आखिरी सपोर्टर के तौर पर तारीख में कहीं याद ना रखे जाए। हर मुल्क की आवाम, उनकी पॉपुलेशन तो फलस्तीन के साथ खड़ी हो गई है, मसला तो गवर्नमेंट्स का है। तो वो जो लीडरान हैं वो अब इस बात में है, इस फियर के अंदर है कि हम कहीं जेनोसाइड के आखिरी सपोर्टर में ना याद रखे जाएं, इसलिए वो तेजी के साथ अब वो इसकी तरफ बढ़ रहे हैं। तो बरतानिया अगर करता है तो G7 का दूसरा मुल्क, और इनकी कोऑर्डिनेशन जाहिर है कि ऑस्ट्रेलिया से भी है, कनाडा से भी है, दूसरा मुल्क, और सिक्योरिटी काउंसिल का, टोटल सिक्योरिटी काउंसिल में 4 हो जाएंगे, पीछे सिर्फ अमेरिका रह जाएगा। तो इसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है अगर बरतानिया कर लेता है। और बरतानिया पर इतना ज्यादा दबाव इस वक्त आ गया है, शदीद तरीन दबाव है कि आप तस्लीम करें। सिर्फ एक बाजार के प्राइम मिनिस्टर इसको रोक रहे हैं, लेकिन कितनी देर तक रोकेंगे। 220 एमपी सिर्फ 24 घंटों तक बात चली गई है, और कैबिनेट और इंस्टीट्यूशंस और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन और मीडिया सब, और इसके अलावा 100 जो लॉ मेकर्स हैं उन्होंने भी इस बात को सपोर्ट किया है। लॉ मेकर जो है वो हाउस ऑफ लॉर्ड्स से भी डेफिनेट उनका ताल्लुक है, और जिनका स्पेसिफिकली काम ही लेजिस्लेशन के हवाले से, 100 लॉ मेकर्स उन्होंने भी इस बात को सपोर्ट किया है। अच्छा, इधर क्या हुआ है कि अमेरिकन फौजी जो गजा गया था और GHF का हिस्सा था, उसने आकर BBC पर इंटरव्यू दे दिया है, उस बात को कंफर्म कर दिया है कि वहां पर वॉर क्राइम्स हो रहे हैं। यानी देखें, अब इजराइल की एक नई स्ट्रेटजी है ना, इजराइल और अमेरिका की,
اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ جینوسائیڈ ہو رہی ہے نہ سٹارویشن ہو رہی ہے. وہ اس بات کو تسلیم ہی نہیں کرتے ہیں. تو وہ ادھر سے ایک الگ یعنی ایک فرنٹ ہے, ایک پراپر لڑائی جاری ہے میڈیا کے اوپر, جس میں ان کے نمائندے بیٹھے ہوئے جو کہتے ہیں کہ نہیں ہم تو کر ہی نہیں رہے, اور ادھر یہ والی ٹیسٹیمنیز ہیں, یونائٹڈ نیشن ہے, ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز ہیں, ویڈیوز ہیں, تصاویر ہیں. تو اس میں امریکی فوجی نے آ کر BBC پر انٹرویو دے دیا ہے جو غزہ میں گیا تھا کہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ انہوں نے گولیاں چلائی ہیں. فارمر US سولجر alleges war crimes committed by Israeli army and US contractors in Gaza. نہ صرف اسرائیلی آرمی بلکہ US contractors جو کہ ڈیفینیٹلی ٹرمپ انتظامیہ ہی کی سپورٹ سے وہاں پر بیٹھے ہیں, تو وہ وہاں پر یہ کام کر رہے ہیں, فلسطینیوں کے اوپر گولیاں چلائی. یعنی اب امریکنز بوٹس آن گراؤنڈ غزہ میں ہو چکے ہیں. دیکھیں یہ معمولی بات نہیں ہے. داعش انہوں نے وہاں پر داخل کر رکھی ہے, پتہ نہیں کون کون سے گروپس انہوں نے وہاں پر داخل کر رکھے ہیں. یہ اسرائیلی آرمی کی طاقت ہے, اور اب انہوں نے امریکنز کو بھی بلا لیا. یعنی GHF کے نام کے اوپر جو امریکن فوج ہے وہ براہ راست غزہ میں داخل ہوئی بیٹھی ہے. یہ CIA کے لوگ ہیں نا, یہ امریکن آرمی کے لوگ ہیں جو گورنمنٹ کی مرضی سے آئے ہیں, کیونکہ GHF کو گورنمنٹ ہی سپورٹ کر رہی ہے. تو امریکن فوج غزہ میں داخل ہو چکی ہے, اور وہ امریکی فوجی کہہ رہا ہے کہ انہوں نے گولیاں چلائی ہیں. وار کرائمز امریکن فوج نے بھی کیے ہیں وداؤٹ اے کوشچن. میں نے وٹنس کیے ہیں وار کرائمز ان دا کلنگ آف سیویلینز سیکنگ فوڈ ایڈ. اور اس نے کہا کہ اسرائیلی سولجرز کو میں نے دیکھا اور US کنٹریکٹرز کو میں نے دیکھا, انہوں نے لائیو ایمونیشنز, آرٹلری, مورٹار راؤنڈز اینڈ ٹینک فائر کیے آن سیویلینز ایٹ فوڈ ڈسٹریبیوشن سائٹس. براہ راست بندوقوں سے گولیاں چلائیں, آرٹلری استعمال کی, مورٹار کے گولے فائر کیے, ٹینکوں سے ان کے اوپر گولے برسائے. یہ کہتا ہے میں آئی وٹنس ہوں. BBC کے اوپر آ کر اس نے انٹرویو دے دیا, اور اس میں اس نے نام لیا US کنٹریکٹرز بھی شامل ہیں. تو امریکی فوج اسرائیل کو فتح دلوانے کے لیے براہ راست بوٹس آن گراؤنڈ ہو چکی ہے غزہ میں. اس کے باوجود ابھی تک کوئی عسکری کامیابی حاصل نہیں کر سکی. سٹارویشن جس کو پوری دنیا میں سب سے بڑا کرائم سمجھا جاتا ہے, اس کے ذریعے وہ کوئی بڑی وکٹری حاصل کرنا چاہتے ہیں. یعنی ان کی جو سوفسٹیکیٹڈ آرمی ہے, اکوپمنٹ ہے, وہ سب فیل ہو چکا ہے غزہ میں. اور یہ ہے حماس کی لڑائی جو انہوں نے لڑی ہے. باقی یہ بزدلی میں بیٹھے رہیں تو ان کا کیا ہو سکتا ہے. کہتے ہیں انٹائر کریئر کے اندر آئی ہیو نیور وٹنس اس لیول کی بروٹیلٹی کہ انڈسکریمنیٹلی اور اننیسیسرلی فورس استعمال کی گئی سویلین پاپولیشن کے اوپر. جب تک میں غزہ میں تھا ایٹ دا ہینڈز آف دا اسرائیلی آرمی اینڈ US کنٹریکٹر, میں نے یہ سارا کچھ جو ہے وہ دیکھا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ صورتحال وہاں پر ہو گئی ہے. یعنی ملکوں کے اوپر یہ جو ساری ٹیسٹیمنیز ہیں یہ بڑا انپورٹنٹ کردار ادا کر رہی ہے نا, کہ بات وہاں پر اسٹیبلش ہوتی چلی جا رہی ہے, لوگوں تک پہنچ رہی ہے کہ یہ وہاں پر وار کر. دیکھیں جینوسائیڈ کو وہ اچھا نہیں, جینوسائیڈ کی ڈیفینس ان کے پاس نہیں ہے. مطلب وہ آ کر امریکہ کہے گا کہ ہاں ہم جینوسائیڈ کر رہے ہیں اور بڑا اچھا کر رہے ہیں. یہ نہیں, لڑائی کیا جاری ہے کہ ہم کر ہی نہیں رہے ہیں. یہ لڑائی وہاں پر جاری ہے. ظاہر ہے کہ اس کی حقیقت تو عوامی سطح پر پتہ ہے اور گورنمنٹس کو بھی پتہ ہے, لیکن لڑائی تو بہرحال ایک جاری ہے. تو اس میں ان ٹیسٹیمنیز کا بڑا کردار ہے. اب ذرا اگلی بات سنیے, الجزیرہ نے کیا رپورٹ کیا ہے. اسرائیل از ٹرائنگ ٹو ہائی جیک دا بلوچ اسٹرگل. معاملہ ناظرین چلتے چلتے غزہ سے مڈل ایسٹ اور مڈل ایسٹ کے ملکوں سے ہوتا ہوتا لیبنان, شام, عراق, ایران سے ہوتا ہوتا اب یہ پہنچ گیا پاکستان. الجزیرہ نے رپورٹ چھاپی اور بہت سارے دیگر بھی بہت سارے انسٹیٹیوشن سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ اسرائیل نے فنڈ کرنا شروع کر دیا ہے بلوچستان میں, جو وہاں پر ڈفرنٹ ایشوز ڈیفینیٹلی ایگزسٹ تو کرتے ہیں. اور یہ دیکھیں ایشوز ہر جگہ ایگزسٹ کرتے ہیں, اسی چیز کو تو وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں کہ ایشوز ہوتے ہیں. تو وہاں پر انہوں نے فنڈ کرنا شروع کر دیا. ابھی کیا ہوا ہے, بلوچستان کے ساتھ دوسری طرف جو ایران کا پروونس ہے سستان بلوچستان, وہاں پر ابھی اٹیک ہوا ہے کچھ دیر پہلے ایک کورٹ کے اندر, عدالت میں, اور وہاں پر بہت زیادہ کیجوالٹیز ہیں. ٹیررسٹ اٹیک وہاں پر ہوا ہے. تو یہ وہی لوگ ہیں جو ادھر بھی کرتے ہیں اور ادھر بھی جا کر کرتے ہیں. تو یہ تو مطلب ایک نیا پنڈورا باکس, یہاں پر ایک نیا چیپٹر کھل گیا ہے کہ اسرائیل نے پاکستان میں باقاعدہ ایک فنڈنگ شروع کر دی ہے, ایک پروجیکٹ جو ہے وہ پاکستان میں شروع کر دیا ہے. یعنی اس نے ایک گرے وار زون جو ہے وہ پاکستان کے اوپر ڈکلیئر کر دیا ہے. یعنی پاکستان کو اب اس نے ایران کی طرح اپنا دشمن بھی ڈکلیئر کر دیا ہے. تو اس لیے پاکستان کے پاس اس وقت بھی ہم یہی بات کر رہے تھے, اس کے سوا کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ ایران کے ساتھ کھڑا ہو, ریزسٹنس کے ساتھ کھڑا ہو. اب تو وہ آپ کے خلاف باقاعدہ اقدامات میں ملوث ہے, اور اس سے ایک بات پھر ثابت ہو جاتی ہے کہ ریزسٹنس کا ساتھ دینا بیسیکلی اپنی نجات کی جنگ لڑنا ہے. ہر ملک کے اوپر اسرائیلی کلنگ مشین پہنچے گی, ہر ملک کو وہ ڈسٹیبلائز کرے گی, ہر ملک کو وہ سبجوگیٹ کرے گی. اگر اسرائیلی کلنگ مشین کا ہاتھ نہ روکا گیا, جیسے قذافی کہا کرتے تھے کہ فلسطین جو ہے وہ ہماری فرنٹ لائن سٹیٹ ہے, اور پھر ہم نے دیکھا کہ اسرائیل فلسطین سے نکل کر لیبیا بھی گیا, صدام حسین کے خلاف بھی گیا, بشار الاسد کے خلاف بھی گیا, اینڈ ایران کے خلاف بھی گیا, ہر ملک کے خلاف ہو گیا. اور جیسے کنگ فیصل کہا کرتے تھے کہ یہ جو ہے وہ پوری دنیا کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں, یہ پورے مڈل ایسٹ کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں, اور چونکہ ان کے نمبرز تھوڑے ہیں یہ کر نہیں سکتے, تو یہ آئیڈیولوجیکل ڈفرینسز کے ذریعے مختلف لوگوں کو جو ہے وہ اور مختلف ریجنز کو, ملکوں کو جو ہے وہ کنٹرول کرتے ہیں. جیسے نتنیاہو نے کہا کہ عربز ورلڈ یونائٹڈ تھی اور ہم نے پھر ان کو جو ہے وہ ڈیوائڈ کیا. تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. پاکستان تک معاملہ پہنچ گیا. پاکستان کو جو ہے وہ کھل کر ایران کی اور ریزسٹنس کی جو ہے وہ سپورٹ کرنی چاہیے فار اٹس اون نیشنل سیکورٹی. اب یہی بات ہے کہ مڈل ایسٹ کے ملک اس بات کو اگر اپنی آنکھیں کھول لیں تو فلسطین کی سپورٹ ان کی اپنی نیشنل سیکورٹی کا معاملہ ہے. خاموشی ان کی نیشنل سیکورٹی کا حصہ نہیں ہے, ہمت دکھانا ان کی نیشنل سیکورٹی کا حصہ ہے. اب جناب آخری بات یہ ہے کہ گلوبل وار بھی پک رہی ہے. مڈل ایسٹ سے تو
मिडिल ईस्ट में ग्रेटर गेम जारी है, ग्लोबल वॉर पक रही है। ये कंबोडिया थाईलैंड में हमें नजर आ रही है। ये जनाब अली हमें साउथ एशिया की जो जंग अभी खत्म नहीं हुई, ये बात ध्यान में रखें, साउथ एशिया की जंग अभी खत्म नहीं हुई है, साउथ ईस्ट एशिया में ये छिड़ गई है थाईलैंड और कंबोडिया की। और ताइवान ने कहा है ताइवान डिटेक्ट्स चाइनीज मिलिट्री एक्टिविटी नियर इट्स टेरिटरी। अच्छा जी, और लीडिंग टू हाइटेंड रीजनल टेंशंस, अब वहां पर टेंशंस और ज्यादा बढ़ गई हैं। और जॉर्जिया के हवाले से हेडलाइन देखिए कि जॉर्जिया में कुछ 10 मुल्कों के या नेटो मेंबर्स के फौजी वहां पर जो है वो पहुंच रहे हैं। अब जॉर्जिया जो है वो एशिया में है और इधर टर्की के साथ इसका बॉर्डर लगता है, दूसरी तरफ आर्मेनिया अजरबैजान है, और ये डेफिनेटली पुराने यानी कि रूस का साथ है। और फिर ओशन की दूसरी तरफ रशिया, ये सारी सप्लाई लाइन है, ठीक है ना, ब्लैक सी की ये सारी सप्लाई लाइन है। और यूक्रेन दूसरी तरफ सामने है। तो जॉर्जिया में आकर, और फिर जॉर्जिया की भी एक हिस्ट्री है, यहां पर भी हुकूमत पलटने की जब वो कोशिश की गई थी काफी, उसमें भी रशिया की फौजें दाखिल हुई थी। जॉर्जिया की एक अपनी हिस्ट्री है, यहां पर भी कलर रेवोल्यूशन लाने की जब कोशिश की गई। तो जॉर्जिया में नेटो का आना वेरी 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 डेंजरस स्टेप है, वेरी वेरी डेंजरस साइन है कि नेटो वाकईतन रशिया के खिलाफ जंग की तैयारी कर रहा है। उसके एक एक बॉर्डर पर, जैसे आप कहते हैं जंग लड़ने जा रहे हैं, हम हमला करने जा रहे हैं, तो आप पूरी फौजें कहां कर डिप्लॉय करेंगे, उनकी लॉजिस्टिक सप्लाई कैसे मैनेज होगी, जंग कैसे लड़ी जाएगी, वो सारी तैयारी हमें इस वक्त नजर आ रही है। तो ये जनाब इस वक्त की सूरत हाल है जो हमने आपके साथ शेयर किया। हमने राज लगा करें, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।